बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू द बीनर सलीम शो। 4 अक्टूबर है गोल्डन डेट। इस 4 अक्टूबर को क्या होने वाला है ये मैं आपको बताऊंगी। इसके अलावा जनरल फैज़ हमीद अपने मंतकी अंजाम को पहुंचने वाले हैं और उनका अंजाम इमरान खान के अंजाम से कुछ मुख्तलिफ नहीं होने वाला है। इमरान तो गए ही हैं, साथ ही साथ फैज़ को भी लेकर के गए हैं। वो क्या कहते हैं, हम तो डूबेंगे सनम, तुमको भी ले डूबेंगे। और फैज़ हमीद बहुत जल्द बेफैज़ होने वाले हैं इसी महीने के अंदर। इसकी भी तफसीलात हम आपको बताएंगे। इसके अलावा जी नवाज शरीफ साहब आ रहे हैं, ज़ाहिर सी बात है। मतलब रोज़ाना हमने इस बारे में तो थोड़ी बहुत कुछ ना कुछ बात तो करनी है ना, ये रौनक तो लगाए रखनी है ना हमने उन लोगों के लिए जो इस प्लेटफॉर्म के ऊपर नवाज शरीफ साहब से रिलेटेड, PMLN से रिलेटेड जो है वो खबरें जानना चाहते हैं, तो उनके लिए भी तो फिर हमने कुछ ना कुछ रौनक मिला तो लगाए रखना है। तो भाई जनाब, वो जितने भी नून लीगी सपोर्टर्स हैं उनके लिए कुछ खबरें हैं मेरे पास इंतज़ामात की, और बाकी फिर आप ख़ुद ही देख लीजिएगा कि क्या सूरत हाल है। इस बारे में मैंने आपको बताना है। इसके अलावा 2 ऐसे शख्सियात हैं, पावरफुल शख्सियात हैं जो कि बड़े गुस्से में हैं। उनका दर्जा हरारत जो है वो नीचे आने का नाम नहीं ले रहा, जो गुस्से का पारा है वो नीचे नहीं आ रहा। एक हैं जी आर्मी चीफ साहब और दूसरे हैं जी हमारे काजी साहब। अब आर्मी चीफ साहब क्यों नहीं आ रहे हैं, उनका गुस्सा कंट्रोल में, और क्यों उनका जो पारा है वो नीचे नहीं आ रहा है, उसकी भी तफसीलात मैंने आपको बतानी है। और काजी साहब की जो कार्रवाइयाँ हैं वो भी मैंने आपको बतानी है, बिकॉज वो क्या कहते हैं अंग्रेजी में, काजी साहब इज़ नॉट कमिंग स्लो, ही इज़ नॉट कमिंग स्लो, आई एम टेलिंग यू। तो सबसे पहले हम ये जिक्र कर लेते हैं कि भाई आर्मी चीफ साहब बहुत गुस्से में हैं और उन्होंने ये ठान ली है कि अब तो कोर्ट मार्शल होके रहेगा। किन किन लोगों का कोर्ट मार्शल होगा वो मैं आपको बता देती हूँ। निगरां वफाकी वजीर दाखिला हैं सरफराज भुट्टी साहब। उनका कहना है कि मैं ये कह दूं कि स्मगलिंग में एहलकारों की कोई इन्वॉल्वमेंट नहीं, तो ये मुनासिब नहीं है। आर्मी चीफ ने वाज़े तौर पर कहा है कि स्मगलिंग में मुलव्वस एहलकारों का कोर्ट मार्शल होगा। भाईजान, ये पढ़ के सुनाने का मकसद ये है कि ये जो सरफराज भुट्टी साहब का बयान है ना, ये मनो अन एज इट इज़ आप तक पहुँचे, क्योंकि ये बड़ा पैगाम है। मुल्क में स्मगलिंग हो रही है, हर जगह पे रेडें पड़ रही हैं, मतलब बिजली चोरी वालों के अगेंस्ट, डॉलर ज़ख़ीरा करने वालों के अगेंस्ट, हर तरह के माफिया के ऊपर जो है वो हाथ डाला जा रहा है। एटलीस्ट इट लुक्स लाइक दैट, ठीक है, एटलीस्ट इट लुक्स लाइक दैट। और जहाँ पर अब बात आई है जी स्मगलरों की, तो उनको भी नहीं छोड़ा जाएगा। सरफराज भुट्टी साहब कहते हैं कि जी आर्मी चीफ ने वाज़े अल्फाज में अपने लोगों को कहा है कि मैं इस मीटिंग का हिस्सा था जिसमें वाज़े डायरेक्शन दी गई थी कि ना सिर्फ कोर्ट मार्शल होंगे, बल्कि वो लोग जो इस तरह की प्रैक्टिसेस में मुलव्वस होंगे उन्हें जेल भी भेजा जाएगा। उनके एहतसाब का तरीक़ाकार चूँकि पब्लिक नहीं है वो नज़र नहीं आएगा। सो द पॉइंट इज़ कि वो तमाम फ़ौजी भाई प्रेजेंटली इन यूनिफॉर्म एंड ऑन सर्विस, और वो जो कि साबिका फ़ौजी हैं। देखिए, जो वंस अ फ़ौजी इज़ ऑलवेज अ फ़ौजी, बिकॉज साबिका फ़ौजियों को भी पर्क्स मिलते हैं। मतलब जैसे अगर जनरल फैज़ साहब हैं, ऐसा थोड़ी है कि उनको पेंशन, उनको मरात, उनको प्रिविलेजेस एंड पर्क्स नहीं मिल रहे हैं। वो तो मिल रहे हैं, हों वो जनरल रहे या ना रहे, लेकिन वंस अ फ़ौजी इज़ ऑलवेज अ फ़ौजी। लेकिन जब उनकी बारी आएगी तो उनसे ये सब कुछ लिया जाएगा, और आप ये देखेंगे। मैं अभी उस तरफ भी आती हूँ, लेकिन पहले मैं आपको ये स्मगलर वाली गेम बता दूँ। वज़ीर दाखिला का कहना था कि फ़ौज के एहतसाब के निज़ाम को ना सिर्फ यहाँ देखा गया बल्कि 9 मई को भी देखा गया। उनका एहतसाब होता है, हमारे यहाँ जो कमज़ोरियाँ हैं उनके अजाले की ज़रूरत है। राइट, सो द पॉइंट इज़ कि किसी को नहीं छोड़ना, रियायत किसी के लिए नहीं है। 9 मई को जिन्होंने हमले किए उनके लिए भी कोई रियायत नहीं है। 9 मई को जिन्होंने हमला किया, उनको जिन्होंने सहूलतकारी दी, उनको भी कोई रियायत नहीं है। इस मुल्क के अंदर जो बिजली चोरी कर रहा है, जो स्मगलिंग कर रहा है, जो पैसा आवाम का खा रहा है, उनको भी रियायत नहीं। बस एक दफ़ा जो हत्थे चढ़ गया, जो फौजी एक दफ़ा हत्थे चढ़ गया, जनरल आसिम मुनीर ने उसको नहीं छोड़ना, कोर्ट मार्शल होगा। तो मैं ये समझती हूँ कि बहुत बड़ी खबर है, क्योंकि अगर मैं ये होता हुआ देखूंगी तो ये एक अलग पाकिस्तान होगा। इससे पहले कब हुआ है पाकिस्तान में इस तरह से? तो एनीवेज, इफ ही इज ट्राइंग टू डू समथिंग गुड, आई थिंक सो कि हम सबको इस गुडनेस में सपोर्ट करना चाहिए। दूसरी चीज़ है जी काजी फाइज ईसा साहब के हवाले से। जब मैं कहती हूँ कि काजी साहब इज़ नॉट कमिंग स्लो, और काजी साहब ने भी ये सोच लिया है कि उन्होंने अपना 1 साल का जो पीरियड है, जो 1 साल के टेन्योर है, उसको सुनहरी हरूफ में लिख करके जाना है, एक एग्जाम्पल सेट करके जानी है। और मुझे हर दफ़ा जब मैं उनसे रिलेटेड खबरें पढ़ती हूँ या मेरे तक वो खबरें आती हैं, तो मुझे लगता है कि दिस मैन इज़ गोइंग टू मेक हिस्ट्री, ही इज़ गोइंग टू क्रिएट हिस्ट्री। और अभी सबसे पहले तो मैं आपको बता दूँ कि आज ही
اب سے تھوڑی دیر کے بعد سپریم کورٹ میں جو قاضی صاحب کی زیر صدارت جو فل کورٹ کی جو کاروائی ہے جو کہ 3 اکتوبر کو ریزیوم کرنی تھی، اور آج آپ کو پتا آج 3 اکتوبر ہے، تو وہ پی ٹی وی پر براہ راست نشر کی جائے گی، نمبر 1۔ نمبر 2 کہ کل بھائی سپریم کورٹ نے فیض آباد دھرنا نظر ثانی کیس کی 28 ستمبر کو جو سماعت تھی اس کا تحریری حکم نامہ جاری کیا ہے۔ اس تحریری حکم نامے کو آج آپ سے شیئر کرنے کا مقصد یہ ہے کہ قاضی صاحب از ناٹ کمنگ سلو، انہوں نے یہ انشور کرایا ہے، یہ یاد کرایا ہے، جو کہ 4 صفحات پر مشتمل ہے ان کا فیصلہ تحریری 28 ستمبر والا اس کی ہیئرنگ کا۔ وہ کہہ رہے ہیں کہ جی تمام فریقین کو فیض آباد دھرنے سے متعلق حقائق پیش کرنے کا ایک اور موقع دیا جا رہا ہے۔ فریقین کیس سے متعلق حقائق بیان حلفی کی صورت میں جمع کرائیں، اور حکم نامے میں مزید یہ بھی کہا گیا ہے کہ کیس میں تحریری جوابات 27 اکتوبر یعنی 27 اکتوبر تک جمع کرائے جائیں، اور کیس کی سماعت 1 نومبر کو ہوگی۔ اچھا، اب کیس کی کیا سماعت ہوگی وہ تو جو ہوگی سو ہوگی۔ میں تو یہ چاہوں گی کہ اس کیس کی سماعت بھی لائیو دکھائی جائے، اور اس کے کوئی ایسے بعید نہیں ہے، بہت زیادہ چانسز ہیں کہ اس کے بھی لائیو دکھائے جائیں۔ تو میری یہ خواہش ہے، آئیں سب مل کے دعا کریں اللہ میاں سے کہ اللہ میاں پلیز قاضی فائز عیسیٰ صاحب یہ جو فیض آباد دھرنے والا کیس ہے اس کی جو سماعت ہے وہ لائیو دکھائیں، بیکاز ہم دیکھنا چاہتے ہیں کہ اس سماعت میں کیا ہوگا۔ وہ اس لیے کیونکہ فیض آباد دھرنے کے اندر جو مین کلپریٹ اور جس کو میرے خیال سے ہم سب کو جس کی پڑی ہوئی ہے کہ اس کے ساتھ کیا ہوگا، وہ ہے جنرل فیض۔ کیونکہ ویسے تو جنرل فیض کی کرامات بہت زیادہ ہیں، فیض آباد دھرنے سے کہیں زیادہ ہیں، لیکن جو فیض آباد کی جو کرامات ہیں نا وہ ایسی کرامات ہیں کہ انہوں نے خود جا کر کے یہ کیا کہ آ بیل مجھے مال، ٹھیک ہے، جب وہ کہتے ہیں نا اوکھلی میں سر دیا تو پھر دھمکیوں کا کیا ڈر، تو انہوں نے جا کے اوکھلی میں خود سر دیا، کیونکہ ان کو نہیں پتا تھا کہ بھائی جان ان کا تو ٹائم خراب ہو جائے گا، ان کو تو نہیں پتا تھا کہ کبھی کبھی باس کی بھی نہیں چلتی، مطلب باجوہ صاحب ٹھیک ہے تھے whatever، مگر 2017 میں جو جنرل فیض نے نواز شریف کے اگینسٹ جو سازش بنی اس کو پورا منطقی انجام تک پہنچایا، اس کے اوپر ان سے کوئی پوچھ گچھ نہیں ہوگی، کیونکہ ظاہری سی بات ہے اس ٹائم پر وہ باس کے آرڈرز فالو کر رہے تھے، رائٹ۔ بٹ یہ جو فیض آباد دھرنا ہے نا اس کے اندر جو معاہدہ جس معاہدے پر دستخط کیا، احسن اقبال صاحب کو میں یہاں پر کوٹ کروں گی کیونکہ احسن اقبال صاحب اس ٹائم پر انٹیریئر منسٹر تھے، اور احسن اقبال صاحب یہ فرما رہے ہیں کہ جی فیض آباد دھرنے کے اندر جو فیض حمید صاحب ہیں وہ خود زبردستی اس میں شامل ہوئے، اور انہوں نے خود کہا کہ جی میں اس معاہدے پر سائن کروں گا، اینڈ ہی ہمسیلف voluntarily with all the force he said کہ نہیں میں اس پہ سائن کروں گا، اور اب وہی معاہدہ ہے جو ان کے گلے پڑنے والا ہے۔ اور میں آپ کو بتاؤں اس معاہدے کے اندر وہ باس کا بھی نہیں کہہ سکتے، باجوہ صاحب کا بھی ذکر نہیں کر سکتے، کیونکہ اگر انہوں نے یہ کہا، اگر یہ عدالت گئے، یہ قاضی صاحب کے سامنے کھڑے ہوئے، یہ 2 منٹ نہیں ٹک پائیں گے، جنرل فیض حمید قاضی صاحب کے سامنے 2 منٹ نہیں ٹک پائیں گے۔ اور اگر قاضی صاحب کے سامنے کھڑے ہو کر کے فیض حمید نے بولا نا کہ جی باجوہ نے یہ کیا یا ادارے نے یہ کیا، تو ان کی چلے گی نہیں، سنی نہیں جائے گی، کیونکہ اگر انہوں نے باجوہ صاحب کا بے بھی بولا نا، ٹھیک ہے، تو ادارے نے تو پہلے بھی ڈسون کر دیا ہے، باجوہ صاحب نے بھی ان کو ڈسون کر دینا ہے، تو لہٰذا یہ بلی جنرل فیض حمید کے اوپر ہی پڑنی ہے، اور جنرل فیض حمید کا ان قریب انجام یہ کورٹ مارشل ہی ہونا ہے، یا مجھ سے لکھ لیں یہ کورٹ مارشل ہونا ہے، ان سے مراد واپس لی جانی ہے، اور لگ پتہ جائے گا، اور اسی مہینے یہ اکتوبر میں ہی ہوگا، یہ آپ لکھ کر لے لیں، یہ میں آپ کو بتا رہی ہوں، لکھ کر لے لیں کہ جنرل فیض حمید کے بے فیض ہونے کا وقت آ چکا ہے، he will be over done and dusted very soon۔ اچھا جی، اب آ جائیں جی 4 اکتوبر کو۔ اب 4 اکتوبر جب میں بول رہی ہوتی ہوں کہ 4 اکتوبر کو کیا ہے، تو 4 اکتوبر کو جیسے میں نے آپ کو اپنی پچھلی ویڈیو میں بتایا تھا کہ سائفر کا معاملہ ہے، آلریڈی شاہ محمود قریشی صاحب عمران خان صاحب قصوروار ٹھہرائے جا چکے ہیں، اب پردے جرم اس کے اوپر لگنی ہے، تو 4 اکتوبر سے اس کا بحث جرا ٹرائل کا باقاعدہ طور پر آغاز ہونا ہے، اور وہ بھی اسی مہینے بات ختم ہونی ہے۔ تو 4 اکتوبر کو ادھر آئے، آپس کی بات بتا دیتے ہیں، عمران خان عدالت کے سامنے پیش ہوں گے، یہ میں آپ کو بتا رہی ہوں۔ شاہ محمود قریشی تو پہلے ہتھ کڑیاں لگے عدالتوں میں جاتے ہیں، عمران خان صاحب نے بھی 4 اکتوبر کو عدالت میں پیش ہونا ہے، اور وہاں سے جو ٹرائل شروع ہوگا وہ ودن ڈیز نپٹایا جائے گا، اور فرد جرم لگ جائے گی اور فیصلہ آ جائے گا آپ کے سامنے۔ ایک تو یہ چیز ہے۔ اسی کیس سے ریلیٹڈ بہت سے لوگ یہ بات کرتے ہیں کہ اسد عمر صاحب کو کیوں چھوڑ دیا گیا، مطلب ہاں بات تو پتہ ہی ہے
کہ اسد عمر صاحب کو کیوں چھوڑ دیا گیا. اسد عمر صاحب کو اس لیے چھوڑ دیا گیا ہے کیونکہ اسد عمر صاحب آدم آپ گواہ بنے, وہ خود چل کر کے آئے. میں نے آپ کو پہلے بھی بتایا تھا کہ اسد عمر صاحب جو ہیں وہ آلریڈی فوجیوں کو یہ آفرے کرا رہے تھے کہ میں آپ جو بھی کہیں گے آپ لکھ کر کے مجھے دے دیں, جو آپ کہیں گے میں منوان وہی پریس کانفرنس کر دوں گا, ایک کاما ایک فل سٹاپ بھی ایڈ نہیں کروں گا. لیکن فوج نے کوئی اس کو خاطر میں نہیں لائے. فوج نے کہا بس ٹھیک ہے, اگر آپ بننا چاہتے ہیں آدم آپ گواہ, یو help us out in cipher, you help us out in whatever عمران خان has been doing wrong. اور اسد عمر نے انکنڈیشنل, کیا کہا ہے میں نے, انکنڈیشنل, بغیر کسی لالچ کے انہوں نے تمام سچ جو ہے وہ بول دیا ہے. اس لیے انہوں نے تمام سچ بول دیا ہے کیونکہ اسد عمر صاحب جن جنرل صاحب کے صاحبزادے ہیں ان کے ادارے میں ٹائز بہت سٹرونگ ہے, اور ان کو پتا ہے کہ جب ادارے کی ہٹ جاتی ہے, جب فوجیوں کی ہٹ گئی, جب فوجیوں کی سٹک گئی تو مطلب سٹک گئی. اور یہ اسد عمر سے بہتر چیز کون جان سکتا ہے. تو اس لیے بیکاز اسد عمر صاحب جو ہیں وہ ہر طرح سے, ایک ہوتا ہے کوپریٹ کرنا, ایک ہوتا ہے ایکسٹرا کوپریٹ کرنا, اور پھر آپ کا پیر بھی تگڑا ہو, یعنی کہ آپ کو پتا ہو کہ جی ابھی فوجیوں کی سٹکانی نہیں ہے تو پھر تو آپ کو رعایت ملے گی. اب یہ جو عمران خان صاحب لوگوں سے پوچھتے پھرتے ہیں کہ یار اسد عمر کو کیوں چھوڑ دیا, ہاں ہم تو ڈوبے ہیں سنم, تم کو بھی لے ڈوبیں گے, میں تو ڈوبا ہی ہوں سائفر میں. اسد عمر کو جو ہے وہ کیوں رعایت مل رہی ہے, تو اس کی ریزن یہ ہے کہ اسد عمر صاحب کو کس وجہ سے جو ہے وہ رعایت مل رہی ہے. اب آ جائیں جی مولانا صاحب پہ, کیونکہ مولانا صاحب کو بہت زیادہ سردی لگ رہی ہے. اور اس سے پہلے کہ میں نون لیگ کی بات کروں, میں مولانا صاحب کی بات کرنا چاہوں گی کیونکہ مولانا صاحب کو اتنی سردی لگ رہی ہے. ہائے سردی, ہائے سردی, ہائے سردیوں میں الیکشن کیسے ہوگا. نام ہے جی مولانا فضل الرحمان, پی ڈی ایم کے روح روا, پی ڈی ایم کے چیئرمین, پی ڈی ایم کے پریزیڈنٹ ہیں. وہ یہ اسی قسم کا ہوتا ہے نا, ان کی صدارت پی ڈی ایم کی ہے. اور اتنی سی سردی جنوری میں کیا ہو گئی, یہ تو پتلی گلی سے نکل لی ہے. ان کو رتی بھر پرواہ نہیں ہے کہ اس ملک کے اندر جمہوریت الیکشن کوئی چیز ہے. کیونکہ اگر ان کو پرواہ ہوتی تو یہ اس طرح کا بیان نہ دیتے کہ بھائی جان کیا بیان دیا ہے جی, پہلے ہم معیشت درست کریں گے پھر ہم الیکشن کی طرف جائیں گے. کیوں؟ کیونکہ ریاست کو برقرار رکھنا بھی بہت زیادہ ضروری ہے. یہ وہ مولانا صاحب ہیں جو کہ لانگ مارچ کرتے ہیں اور جنرل فیض اور جنرل باجوہ کی یقین دہانی کے اوپر ٹھینگا لے کر کے واپس آ جاتے ہیں. اور آج ان کو ریاست کی پرواہ ہو رہی ہے, آج ان کو معیشت کی پرواہ ہو رہی ہے, کیونکہ ان کو پتہ ہے کہ دہشت گردی کے اٹیک بھی ہو رہے ہیں, افغانیوں نے جو ہے خوب ٹھیک ٹھاک اپنا سر اٹھا لیا ہے. پھر ان کو یہ بھی پتہ ہے کہ جی پولیو بھی بہت زیادہ ہو رہا ہے جی, یہ سب کچھ ہو رہا ہے, پھر سردی بھی بہت زیادہ ہو رہی ہے. تو بیسیکلی الیکشن ہوں نہ ہوں سردیوں میں کچھ نہیں ہو سکتا. ارے بھائی آپ اپنے آپ کو پولیٹیشین کہتے ہیں, آپ اپنے آپ کو ٹکٹ ہولڈر کہتے ہیں کہ جی ہم ٹکٹ پہ الیکشن لڑتے ہیں, ہمارے حلقے ہیں. حلقے کب سے موسم دیکھ کر کے آپریٹ کرنے لگے, الیکشن کب سے موسم دیکھ کر کے آپریٹ کرنے لگے. سردی تو ایک بہانہ ہے, اصل چیز الیکشن سے بھاگنا ہے. اور یہ کیوں بھاگ رہے ہیں الیکشن سے؟ یہ اس لیے الیکشن سے بھاگ رہے ہیں کیونکہ ان کو پتا ہے کہ پی ڈی ایم کی کارکردگی ہے 0/0. کیونکہ ان کو پتا ہے کہ اگر آپ 21 اکتوبر کو نواز شریف صاحب آ گئے تو تھوڑی بہت زیادہ نہیں, میں پتہ کیا, یہ جتنے بھی نون لیگ کے لوگ ہیں نا ان کی بھی میں دل آزاری نہیں کرنا چاہتی, میں ان کی بات میں ویڈیو کے اینڈ میں بالکل اسی پہ کروں گی. لیکن جو تھوڑی بہت جو الیکشنز کے اندر رونق لگے گی وہ نواز شریف صاحب کے آنے سے لگے گی. وہ بھی تب اگر نواز شریف صاحب الیکشن کے کینڈیڈیٹ ہوں گے. اگر انہوں نے مینار پاکستان پر آ کے یہ اناؤنس کر دیا نا کہ جی میں ہوں الیکشن میں حصہ نہیں رہنا, میں اب پیچھے بیٹھ کر کے کنگ میکر کی طرح پارٹی چلاؤں گا اور اپنے بھائی کو سپورٹ کروں گا, تو ووٹر نون لیگ کا بھی باہر نہیں نکلے گا. آپ مجھے خود لکھ کر بتائیں, جتنے بھی پی ایم ایل این کے اس ٹائم پہ لوگ میری ویڈیو دیکھ رہے اور سن رہے ہیں, اگر نواز شریف صاحب ایسے کینڈیڈیٹ نہیں کھڑے ہوئے تو کیا آپ جو باقی پی ایم ایل این ہیں جس کا نیریٹو شہباز شریف لے کر کے چلیں گے, کیا آپ ان کو ووٹ کریں گے؟ عمران خان جو ہے وہ ویسے ہی ڈسکوالیفائی, ڈبل ڈسکوالیفائی ہو جانا ہے. شاہ محمود قریشی صاحب نے بھی ہو جانا ہے ڈسکوالیفائی, پارٹی ہے تتر بتر. اسد عمر صاحب آلریڈی چھوڑ کر کے جا چکے ہیں. اب وہ کیا نام ہے, عمر ایوب کو تو خیر پی ٹی آئی والے یا ہم لوگ ووٹ نہیں کریں گے, سیدھی سی بات ہے, پتہ نہیں ان کو کون ووٹ کرے گا. تو پی ٹی آئی تو ویسے ہی نہیں ہوگی تو ان کا ووٹر بھی باہر نہیں نکلے گا. اور باقی بچی نون لیگ تو مائنس نواز شریف کے الیکشن میں کھڑے ہونے سے
नून लीग को तो फरिश्ते वोट करेंगे, राइट? सो ऐसे में आम इंसान कहाँ वोट करेगा? ठीक है, अब मौलाना साहब को नजर आ रहा है कि उनकी जगह बन नहीं रही, उनकी कोई गेम सेट नहीं हो रही, तो फिर अब क्या करें? तो फिर अब ये हाय हाय सर्दी, हाय हाय सर्दी। पाकिस्तान में तो जैसे बड़ी कोई बर्फबारी पड़ रही होती है और बड़ी कोई मतलब कि यहाँ पे स्वेटर्स का अकाल है या यहाँ पर कोट्स का अकाल है, मतलब कमाल ही हो गया है, मतलब कुछ भी। आ जाइए अब नून लीग की तरफ। नवाज शरीफ साहब ने आना है जी 21 अक्टूबर को। मैं आपको पिछले ढेर सारी वीडियोस के अंदर उनकी फ़्लाइट डिटेल्स बता चुकी हूँ, उनका ट्रैवल प्लान बता चुकी हूँ, फिर बता देती हूँ। इत्तेहाद एयरवेज से आ रहे हैं, शाम को 6:25 पर इनकी फ़्लाइट लैंड करने वाली है लाहौर इंटरनेशनल एयरपोर्ट। वहाँ से एक हेलीकॉप्टर के ज़रिए मीनार पाकिस्तान जाएंगे, मीनार पाकिस्तान में जलसे से खिताब करेंगे, उसके बाद फिर ऑब्वियसली जाती उम्रा जाएंगे। वहाँ पर इन्होंने अपनी तमाम मुलाकातें लाइनअप की हुई हैं, जो कि ये अपने लीडर से करेंगे, PMLN के जो भी कारकुनान, मतलब कारकुनान इन द सेंस जो टिकट होल्डर्स हैं जिनको उन्होंने देनी है, उनसे मुलाकातें करेंगे। फिर उसके बाद जी ये इन्होंने अदालत जाना है और अपने केसेस वगैरह को देखना है। ये नवाज शरीफ साहब का प्लान है। लेकिन उनके इस्तकबाल के हवाले से जो प्लान्स है वो मैं आपको बता देती हूँ, और वो बताने का मकसद मेरा ये नहीं है कि मैं आपको अपडेट करूं। जो नून लीग का वोटर सपोर्टर है वो ऑलरेडी मेरे से ज़्यादा अपडेटेड है। ये सिर्फ मैं आपको इसलिए बता रही हूं क्योंकि मुझे लग रहा है कि नून लीग को अपनी सियासत पर नज़र दौड़ानी चाहिए, नून लीग को नजरसानी करनी चाहिए मियाँ साहब को अपनी सियासत पर, क्योंकि ये वाहिद पार्टी ही उनकी लेगेसी है। ये सिर्फ उनकी जो जायदाद है ना, कुल जायदाद असल में वो सिर्फ ये पार्टी है नून लीग की, और वो इस पार्टी को किसी और के समझाने पर, किसी और के बहकावे में, किसी और के कहने पर, मैं एक बेनिफिट ऑफ डाउट दे रही हूँ मियाँ साहब को कि शहबाज शरीफ ने उनको समझाया, इसाक डार साहब ने उनको समझाया और नवाज शरीफ साहब समझ गए, नवाज शरीफ उनकी बातों में आ गए, राइट? सो किसी के कहने पर, किसी की बातों में आकर के पार्टी किसी की हैंड ओवर नहीं करनी, बयानिया अपना होना चाहिए। और अगर नवाज शरीफ का ये बयानिया जो कि मीनार पाकिस्तान पे पता चल ही जाएगा, तो फिर उसका रिजल्ट भी पता चल जाएगा मियाँ साहब को। लेकिन अभी जो रिजल्ट है ना वो मैं आपको बता देती हूँ। हर MNA MPA को ये कहा गया है कि आप 500-500 बंदा लेकर के आए। मैं हैरान हो गई, 500 बंदा। एक तो सबसे पहले नवाज शरीफ ताहयात कायद आ रहा है, पूरा ये कहता है पंजाब हमारा, लाहौर गढ़ है हमारा, तो 500 बंदा एक MPA MNA लेकर आएगा। कमाल हो गई। ये तो हर एक के जिम्मे 50-50 हज़ार बंदा होना चाहिए। अच्छा 500 बंदा, लेकिन वो 500 बंदा भी पूरा नहीं हो रहा। अब इससे पहले कि आप मुझे बातें सुनाएं, मुझे गालियां दें, मैं आपको इसीलिए तो कह रही हूं कि नून लीग को अपनी सियासत पर नजरसानी करनी है। 500 बंदा 4 साल के बाद नवाज शरीफ आ रहा है भाई, और 4 साल पहले उसको साजिश करके, धिक्कार के, बेइज्जत करके उसको निकाला गया था। 500 बंदा। बकार साहब आपको बात समझ में आ रही है? ये हाँ, मेरे प्रोड्यूसर साहब भी ऐसे गर्दनें हिला रहे हैं, मुझे आप नून लीग वाले सपोर्टर वोटरों का पता नहीं है। 500 बंदा, 500 बंदा है क्या? अच्छा वो 500 भी इकट्ठा नहीं हो रहा। अब हुआ क्या है कि जी होंडा 125, ये बाइक होती है बकार साहब, कोई बहुत अच्छी बाइक है, अच्छी टॉप क्लास। ये ऐसे अब कीमे वाले नान और बिरयानी तो पुरानी बातें हो गई। नून लीग वाले दे रहे हैं होंडा 125। बकार साहब तानू नहीं मिलनी, ए तानू नहीं मिलनी, ਇਹਦੇ वास्ते धक्के खान पैणगे, 500 बंदा लेके जाना पएगा, फिर उन्होंने मिलेगी। तो ये रिश्वत भी दी जा रही है कि जी लालच भी के होंडा 125 मिलेगी। उसके अलावा जी एक ऐप तैयार है, ऐप के जरिए मॉनिटर किया जाएगा। और मरियम नवाज ने, अनुश रहमान, खैर जब मरियम इन एंड आउट थी लंदन पाकिस्तान एंड, तो अनुश रहमान साहिबा ने काफ़ी हिना भट्ट वगैरह के साथ मिल करके उन्होंने एक टीम बनाई जिसमें हिना हैं, सलमा भट्ट हैं, उज़मा बुखारी साहिबा भी हैं इसमें शामिल, और इसके अलावा ऑफ कोर्स हिना भट्ट तो इसमें हैं ही, इसमें शुमाइला राना है, और जो यूथ है और जो वॉलंटियर्स जो हैं उनको लेकर के एक्टिविटीज़ कर रही थी। अब जाहिर सी बात है उस हवाले से एक ऐप भी तैयार की गई है, और उस ऐप के ज़रिए ट्रैक और मॉनिटर होगा, रजिस्ट्रेशन कराएं आएँ लोग, या जो भी ये जो भी शशके वशके हैं, ये भी हो रहा है। लेकिन बात फिर वही है
کہ जो शादरा में जो इन्होंने एक पावर पैक्ड परफॉर्मेंस दी मरियम नवाज ने, तकरीर नो डाउट बहुत अच्छी थी, परफॉर्मेंस जो नवाज शरीफ साहब की बताई वो भी बहुत अच्छी थी, पर लोग कह रहे हैं कि जलसा फ्लॉप था। खैर मैं नहीं समझती कि जलसा फ्लॉप था, उसकी वजह मैं बताती हूँ क्यों। क्योंकि जलसा ना एक पतली सी गली में किया गया था, भाई जितनी जगह होगी वो जगह पूरी भरी हुई थी, तो आई वुडंट से कि जलसा फ्लॉप था। लेकिन हाँ, शादरा का इवेंट और बेहतर तरीके से मैनेज हो सकता था, एक बड़ी जगह लेकर के आप कर सकते थे। अब मुझे डाउट हो रहा है मीनारे पाकिस्तान को कैसे भरेंगे। 500 बंदा आपने कहा है कि हर एमएनए एमपीए ने लेके आना है, 500 बंदा से क्या पूरा मीनारे पाकिस्तान भर जाएगा? तो फिर आप वो मीनारे पाकिस्तान की जगह छोटी कर लें या शादरा की जगह आप बड़ी कर लेते, ताकि इस तरह के ताने ना सुनने पड़ते। खैर जो भी दिन रात प्लानिंग में एक किए हुए हैं और जो भी नवाज शरीफ साहब की इस्तकबाल करने के लिए जो हमें खबरें मिल रही हैं, जिस हिसाब से नून लीग प्लानिंग कर रही है, इतना सब पुश करने के बावजूद भी अगर बंदा नहीं निकल रहा तो ये आपके लिए लम्हा फिक्रिया जरूर है। सियासत पे नजर दौड़ाइए, अपने कारनामों पे नजर दौड़ाइए, अपनी टीम पर नजर दौड़ाइए, क्या पता उधर सारी चीजें ठीक होने से आपकी बाकी सारी चीजें ठीक हो जाएं। लाइक करें, सब्सक्राइब करें, आपसे अगली वीडियो में मिलते हैं।